बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कहीं अनकहीं के साथ वजी अहमद सिद्दीकी आपकी खिदमत में हाजिर है। 4 अप्रैल का दिन पाकिस्तान की तारीख में हमेशा मुतनाज़िया रहा है। पहले तो इसलिए मुतनाज़िया था कि इस दिन साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो को फांसी दी गई थी। ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो की इस फांसी को अदालती कत्ल कहा जाता है। 4 अप्रैल 2023 को अदालत ने जिसने ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो को फांसी दी थी, जमहूरियत का कत्ल कर दिया। सुप्रीम कोर्ट खुद सुप्रीम कोर्ट के मुकाबले पर आ गई। पाकिस्तान के अदालती निज़ाम या यूं कहिए कि निज़ाम इंसाफ के दामन पर आइन से इन्हिराफ का जो धब्बा लगा है, उसे कभी भी अदलिया के सरबराहों ने धोने के बजाय मज़ीद दागदार करने की कामयाब कोशिशें की हैं। पाकिस्तान की अदलिया ने आमरीत के साथ कभी तसादुम नहीं लिया है, बल्कि उसे तहफ़्फ़ुज़ बख्शा है और जमहूरियत को हमेशा कमज़ोर किया है। मौलवी तमीज़ुद्दीन केस, 200 केस, आसमा जिलानी केस और नुसरत भुट्टो और सैयद ज़फ़र अली शाह जैसे मुक़दमात जिनका फ़ैसला आइन के हक़ में आना चाहिए था, वो आमिर के हक़ में आए। बेनज़ीर भुट्टो ने कहा था कि अदालतें चमक पर फ़ैसला करती हैं, लेकिन अगर आज वो ज़िंदा होती तो कहती कि अदालतें ट्रक पर फ़ैसला करती हैं। 4 अप्रैल को सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस ने अपनी अदालत के फ़ैसले के ख़िलाफ़ फ़ैसला दे दिया। एक ही मुकदमे में अदालत के अक्सरियती बेंच ने एक फ़ैसला दिया, उसी फ़ैसले को अदालत के अक़लियती बेंच ने मुस्तरद कर दिया। इलेक्शन कमीशन एक आइनी इदारा है, उसके अपने दायरे अख्तियार हैं, उसके अपने काम हैं। गोया एक आइनी इदारे ने दूसरे आइनी इदारे के आइनी दायरे कार में मदाखलत की है। चीफ जस्टिस उमर अता बंदियाल के फैसले ने साबित कर दिया है कि मुल्क में इस वक्त अदालती मार्शल लॉ नाफिज है। इलेक्शन 90 दिन में होने चाहिए, यह आइन का तकाजा है, लेकिन ये तकाजा मशरूत है, ये लाजिम नहीं है। मरदमशुमारी से, हल्का बंदियों से, इलेक्शन के लिए दस्तयाब वसाइल से और सबसे बढ़कर इलेक्शन पर होने वाले अखराजात से। जस्टिस बंदियाल चाहते हैं कि वो खुद इलेक्शन कमिश्नर का फरीज़ा अंजाम दें। एक अरसे से पाकिस्तान में सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस हजरात खुद ही कमिश्नर, वज़ीर-ए-आज़म और इदारों में तकर्रियों के हवाले से अपना गैर आइनी किरदार अदा करते रहे हैं। ये उनका काम नहीं है कि तकर्रियाँ करें, डैम बनाएं। चीफ जस्टिस सुप्रीम कोर्ट के 4 अप्रैल के फैसले ने साबित कर दिया है कि उमर अता बंदियाल अपने अलावा किसी को जज नहीं समझते। ये बेंच जिसने इलेक्शन कमीशन के ख़िलाफ़ फ़ैसला दिया है, 3 रुकनी बेंच था, जिसने पिछले 3 रुकनी बेंच के फ़ैसले ही को रद्द कर दिया। सुप्रीम कोर्ट ने सिर्फ़ एक सियासी जमात के मौक़िफ़ को सुना, दूसरी सियासी जमातों और हुकूमत के मौक़िफ़ को और वकला के मौक़िफ़ को सुना ही नहीं, जबकि ये कौमी अहमियत का मामला था। अब अपने फ़ैसले के बाद 6 रुकनी बेंच बनाने की ज़रूरत महसूस की गई। सुप्रीम कोर्ट ने इलेक्शन कमीशन का 22 मार्च का फैसला गैर आइनी करार दिया है। यही सुप्रीम कोर्ट थी जिसने बेनज़ीर भुट्टो के कत्ल पर इलेक्शन के 2 माह मजीद आगे बढ़ने पर कोई नोटिस नहीं लिया था, क्योंकि उस वक्त मुल्क में आमिर जनरल परवेज़ मुशर्रफ की हुकूमत थी, जिसे सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस इरशाद हसन खान में आइन में तरमीम का इख्तियार भी दे दिया था। वो इख्तियार जो खुद सुप्रीम कोर्ट को नहीं हासिल है। मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो की शहादत के बाद जब आम इंतखाबात की तारीख बवजूह टल सकती है, तो इन इंतखाबात की तारीख के इल्तिवा में क्या मुश्किल है। तहरीक तहफ़्फ़ुज़ अदलिया के सदर हशमत हबीब एडवोकेट ने कहा है कि 3 रुकनी बेंच का ये फ़ैसला दुरुस्त नहीं है। आइन के आर्टिकल 224(2) के मुताबिक 90 दिन में इलेक्शन कराना लाजमी नहीं, अख्तियारी है। उन्होंने कहा कि 20 अप्रैल का सुप्रीम कोर्ट का फैसला अक़लियती अराकीन का फैसला है जो आइन के ख़िलाफ़ है। अब मौजूदा फैसला भी खिलाफ आइन है। यही सुप्रीम कोर्ट थी जो जनरल ज़िया के 90 दिन के अंदर इलेक्शन के वादे पर 11 साल में एक दिन भी नहीं बोल सकी। अब उसी जनरल ज़िया का बेटा पीटीआई में शामिल होकर 90 दिन का शोर मचा रहा है, मगर ये सुप्रीम कोर्ट जमहूरी अदवार में मदाखलत से बाज नहीं आई। यूसुफ ज़रा गिलानी और मियां नवाज शरीफ को नाअहल करने में देर नहीं लगाई।
جبکہ اس کے پاس ان دونوں کو نااہل کرنے کا کوئی جواز موجود نہیں تھا۔ ماضی میں الیکشن کے انعقاد کے لیے حتمی تاریخ کا اعلان الیکشن کمیشن ہی کیا کرتا تھا۔ صدر مملکت الیکشن کی کبھی تاریخ نہیں دیا کرتے تھے۔ یہ عارف علوی نے ایک انوکھا راستہ اختیار کیا ہے۔ اگر سپریم کورٹ کے احکامات پر صرف پنجاب میں الیکشن ہونے ہیں تو کئی آئینی مسائل اور بحران پیدا ہو جائیں گے، جن کے ذمہ دار صرف اور صرف سپریم کورٹ کے چیف جسٹس عمر عطا بندیال اور صدر عارف علوی ہوں گے، اور اس پر ان کا مواخذہ ہونا لازم ہو جائے گا، اس لیے کہ چیف جسٹس کی یہ نیت ظاہر ہو گئی ہے کہ وہ اپنی نگرانی میں الیکشن کرانا چاہتے ہیں۔ یہ ان کا دائرہ کار نہیں ہے۔ عدالت عظمیٰ کے فیصلے کا سارا زور پنجاب پر ہے کہ وہاں الیکشن ہو، اور وہاں الیکشن کی تاریخ بھی انہوں نے دے دی ہے 14 مئی۔ خیبر پختونخوا میں الیکشن کی انہوں نے کوئی تاریخ نہیں دی ہے۔ الیکشن کمیشن اگر صرف پنجاب میں الیکشن کرائے گا تو مردم شماری کی تکمیل کے بغیر، نئی حلقہ بندیوں کے بغیر یہ الیکشن ضمنی الیکشن کہلائے گا۔ اس کے نتیجے میں وجود میں آنے والی اسمبلیوں کی مدت چند ماہ ہی ہوگی، کیونکہ عام انتخابات کے بعد تمام صوبوں میں بیک وقت الیکشن ہوں گے قومی اور صوبائی اسمبلیوں کے۔ قومی اسمبلی کو یہ ترامیم کرنی چاہیے، یعنی عام انتخابات کے بعد 5 سال کے اندر جتنے بھی الیکشن ہوں گے وہ ضمنی ہی ہوں گے، اور پارلیمانی مدت پوری ہوگی۔ پارلیمانی مدت پوری ہونے پر عام انتخابات ہوں گے۔ سپریم کورٹ کے موجودہ فیصلے میں کہا گیا ہے کہ جسٹس فائز عیسیٰ اور جسٹس امین الدین خان کے فیصلے کو قانونی حیثیت حاصل نہیں ہے۔ یہ بات اس لیے بھی اہم ہے کہ سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ کیا یہ دونوں حضرات سپریم کورٹ کے جج نہیں ہیں جو ان کے فیصلے کو آئینی اور قانونی حیثیت حاصل نہیں ہے، اور یہ فیصلہ کس طریقے سے چیف جسٹس نے کر دیا، اپنے ساتھی ججوں کے فیصلوں کو کس طرح سے رد کر دیا۔ سپریم کورٹ نے اپنے فیصلے کو یہ کہہ کر خود ہی متنازع بنا دیا ہے کہ خیبر پختونخوا میں الیکشن کے لیے متعلقہ فورم سے رجوع کیا جائے۔ یہ فیصلہ صرف متنازع ہی نہیں بلکہ پاکستان کی سالمیت کے لیے نقصان دہ بھی ہے۔ چیف جسٹس عمر عطا بندیال نے 2 صوبوں کے درمیان امتیاز برتا ہے، اور اس پر چیف جسٹس کا مواخذہ ضروری ہو گیا ہے، اس لیے کہ اس مقدمے میں کئی متاثرہ فریقوں کو سنا ہی نہیں گیا ہے۔ وفاقی وزیر قانون و انصاف اعظم نذیر تارڑ نے سپریم کورٹ کے فیصلے پر کہا کہ ملک میں آئینی بحران میں اضافہ ہوگا۔ چیف جسٹس نے الیکشن کمیشن میں رجسٹرڈ سیاسی جماعتوں کے موقف کو سنا ہی نہیں۔ وزیر قانون نے کہا کہ پہلے 3 رکنی بینچ کا فیصلہ رد کیا، پھر اس فیصلے پر 6 رکنی بینچ بنا دیا گیا۔ 1 مارچ کو فیصلہ آیا تو اسے متنازع بنایا گیا۔ ہمارا موقف تھا کہ یہ 4-3 سے فارغ ہوا ہے۔ جب چاروں ججوں نے فیصلے میں پٹیشنز فارغ کر دیں تو ہر چیز واضح ہو گئی تھی۔ اس ابہام کو دور کرنے کے لیے فل کورٹ بیٹھنا چاہیے تھا۔ انہوں نے مزید کہا کہ کل یعنی 3 اپریل کو اٹارنی جنرل نے مشورہ دیا تھا 9 میں سے باقی ماندہ 6 ججز کا بینچ بنا دیا جائے۔ وزیر اعظم نے پارلیمان میں جو کل بات کی تھی وہ درست تھی۔ اعلیٰ عدالت تقسیم ہے، تقسیم ختم کرنا عدالت کے سربراہ کی ذمہ داری ہوتی ہے۔ ادارے کو متحد کرنا وقت کی اہم ضرورت ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ سپریم کورٹ نے حکومت کی تمام استدعاؤں کو مسترد کر دیا۔ حکومتی اتحاد سپریم کورٹ کے معاملات سے مطمئن نہیں ہے۔ اعظم نذیر تارڑ نے مزید کہا کہ جسٹس فائز عیسیٰ نے کچھ مقدمات کو سماعت سے روکا تھا، تو 6 رکنی بینچ عدالت کو تقسیم کرنے کے مترادف ہے۔ اعظم نذیر تارڑ نے اپنے بیان میں کہا ہے کہ چیف جسٹس سے اپیل ہے کہ اپنے گھر کو ٹھیک کریں، آپ 13 رکنی بینچ بٹھائیں جو ان معاملات کو دیکھے۔ میں نے چیف جسٹس سے التجا کی تھی عدالت کو اکٹھا رکھیں۔ یہ تو وفاقی وزیر قانون کا موقف ہے، لیکن چیف جسٹس نے اپنے ہی کہے پر خود عمل نہیں کیا۔ انہوں نے کہا تھا کہ سیاسی جماعتیں مل بیٹھ کر فیصلہ کریں، لیکن خود ہی جلد بازی میں صرف پی ٹی آئی کے حق میں فیصلہ کر دیا، جبکہ اس معاملے میں کئی فریق تھے جن کو سنا جانا انصاف کا تقاضا پورا کرتا تھا، لیکن نہیں سنا گیا، اور سیاسی جماعتوں کو آپس میں مذاکرات کا موقع بھی نہیں دیا گیا۔ اب سوال یہ ہے کہ مردم شماری کے بعد کیا اس انتخاب کی کوئی اخلاقی حیثیت رہے گی؟ یہ کہا جا رہا ہے کہ موجودہ حکومت کو گرانے کے لیے ایک بار پھر ایم کیو ایم کا سہارا لیا جائے گا۔
MQM जो कि मर्दम शुमारी पर मुतमईन नहीं है, वो किस तरह सिर्फ पंजाब में इलेक्शन के लिए PTI का साथ देगी? अगर मौजूदा हुकूमत गिरती है तो आइंदा इंतखाबात पुरानी मर्दम शुमारी पर होंगे, जो MQM को काबिल कबूल नहीं है। हम एक बार फिर कहेंगे कि चीफ जस्टिस अपने घरेलू दबाव से बाहर निकले और इंसाफ के मुताबिक फैसला करें। उनके अलावा दूसरे जज भी इंसाफ कर सकते हैं, उनके भी बीवियां और बेटियां हैं जो उन पर दबाव नहीं डालती। नए किरदार आते जा रहे हैं मगर नाटक पुराना चल रहा है। ये अफसोसनाक जुमला मुझे कहना पड़ेगा कि हमारी अदलिया को जमहूरियत हजम नहीं हो रही है। हमारी वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और दूसरों तक भी हमारा पैगाम पहुंचाइए। इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़।